कि चांदी तो वैसे ही आजकल बड़ी महंगी हो रही है, इसको जितना हो सके काट ले। हाय किस तरह से मुमकिन हो कि ये पूरा जंगल मैं अपनी जंबीर में रख लूं। जंबीर वो जादुई पोटली है कि जिसका मुंह जिस चीज की तरफ खोल दिया जाए वो पूरी की पूरी उसमें समा जाती है, वो भले ही चींटी जितनी छोटी क्यों ना हो या हाथी जितनी बड़ी क्यों ना हो। इसी ख्याल से, इसी फिक्र में तस्वुर किया कि जहां तक हो सके यहाँ की घास काट ले। भाई है तो चांदी ही, बस फौरन जंबीर से निकाली हंसिया और काटना शुरू कर दिया वहां की घास। थोड़ी सी घास काटी जाता था और देखे जाता था कि कोई कहीं से आ ना जाए। थोड़ी सी ही घास कटी थी कि यकायक एक सदा आई, मैं तेरी ही तलाश में था। इसने जो निगाह उठाकर सामने दी तो क्या देखता है कि एक साहिर है लहीम शहीम, जिसका पूरा बदन चांदी का, सर पर बाल मुकैश के, और वो कांपता चला आता है। अमर ने चाहा कि वो फौरन उठ के भाग जाए, लेकिन आने वाले साहिर ने एक ऐसा सहर पड़कर फूका कि अमर के पैर जमीन में चिपक गए, वो बिल्कुल आगे ना जा सका। वो साहिर करीब आया और कहने लगा, तेरा ही नाम अमर है, अफरासियाब को फिक्र तेरी बेशतर है। अब तुझे पाया, तुझे ये तेरी गिरफ्तारी को मैंने ये जंगल चांदी का बनाया था बजोरे सहर। अब तुझे पाया, अब तेरा सर कलम कर कर मैं बादशाह के पास ले जाऊंगा और इनाम पाऊंगा। अमर ने जब ये बात सुनी तो कहता है, ए बाबूजी कौन अमर? हम तो घसियारे हूँ, देख रहे घास काट रहे हैं, बहुत मुसीबत का मारा हमारे घर पे, हमारे मेहरारू छोट छोट बच्चा हमारा राह देता तो हमका जादू बात है। उसने जवाब दिया, है चमत्कारी करता, अफरासियाब पहले ही तेरी खबर मुझे दे चुका है। इधर ये बातें होती थी, उधर अफरासियाब ने सोचा, अफरासियाब ने उधर बाकी और जो अय्यार हैं उनमें से एक है जिसका नाम है माहितर किरण। अब इधर तो इस साहिर और अमर अय्यार के दरमियान बात हो रही है, बाकी अय्यारों में से एक अय्यार है जिसका नाम है माहितर किरण। माहितर किरण ने एक बुलंदी पर से ये माजरा देखा और एक अय्यारी सोचकर रवाना हुआ। यहां ये साहिर जिसका नाम है मुकर्रर ने जादू, अनकरीब अमर को कत्ल किया चाहता था कि एक सिमत से सदा आई, अमा हुजूर ठहरिए जरा। अब ये ठहर गया। अब देखता है तो क्या देखता है कि एक बुजुर्ग सा साहिर है जिसकी कमर झुकी हुई है, पूरे बदन में जो है झुर्रियां पड़ी हुई है, कमर में जो है अजीब सी एक दर्द जैसी है कि लाठी लेकर चल रहा है, सामान सहर कर लिए है और पुकारता चला आता है। मुकर्रर ने ठहरा और वो बुजुर्ग साहिब धीरे धीरे चल के उसके सामने आया और कहने लगा, देखिए हुजूर, जब तक इस कमबख्त से मेरा माल कबूल ना करवा लीजिएगा तब तक इसे कत्ल ना फरमाइएगा। ये कमबख्त मेरे घर में घुसा और कपड़ा लत्ता पैसा जेवर सब कुछ चुरा कर ले गया। बस देखिए ये एक मोती बचा है, इसकी जोड़ी का भी चुरा कर ले गया। ये कहकर उसने निकाला एक मोती अंडे के बराबर का और मुकर्रर ने इसको दिखाया। मुकर्रर इसको देखते ही फरेफ्ता हो गया, कहने लगा, अरे ये कहां से लिया? किसी ने तोहफे में दिया है या तुमने चोरी किया है? नॉर्मल टाइम पे खरीदा है कि सेल के टाइम पे खरीदा है? सच बताना। मुकर्रर और जो बुजुर्ग साहिर आया था उसने कहा, अब ये तो कुछ भी नहीं है, जरा इसे अपनी मुंह की भाप देकर देखिए, फिर इसकी चमक को आबोताब दोबारा हो जाती है। मुकर्रर ने वो मोती लिया और अपने मुंह के करीब लाकर उसे मुंह की भाप दी। जैसे ही उसके अंदर मुंह की भाप लगी, जैसे फुलझड़ी फूटती है उस तरह से वो मोती फूटा। उसके अंदर से जो धुआं निकला वो मुकर्रर ने इसकी नाक और मुंह के रास्ते उसके दिमाग में गया और वो वही चक्कर खाकर बेहोश हो गया। वो साहिर जो मोती लेकर आया था उसने एक नारा बुलंद किया, सरी उस सैर चूं बादे बहारी, जहां सरहंग चूं खंजर गुजारी, बमैदान अजदर आतिश पिशानम, मनम माहितर किरण शेरे जियानम। ये नारा बुलंद करके बुग्दा मारा, मुकर्रर ने इसका सर फट गया और वो जंगल चांदी का सारा मिट गया। जैसे ही कोई साहिर मरता है तो उसका लगाया हुआ सारा शहर भी मिट जाता है। अमर ने रिहाई पाई, किरण को सलाम किया
اس کی عیاری کی تعریف کی، اسے گلے سے لگایا تو ماہتر نے کہا تو امر حضور بتائیے کیا ارادہ ہے، کیا قصد ہے، اب کیا حکم ہے؟ تو عمر نے کہا دیکھو بیٹا ایسا ہے، میں نے تم سے کئی دفعے کہا ہے کہ جب تمہارا سین ختم ہو جایا کرے تو تم کردار سے باہر آ جایا کرو۔ ماہتر نے کہا ہاں ہم تو ایسے ہی مشق کرتے رہتے ہیں آپ کے ساتھ، استاد سب آپ ہی کا سکھایا ہوا ہے، بتائیے کیا ارادہ ہے؟ عمر نے کہا بیٹا ایسا ہے، الگ الگ چلنا صلاح ہے، تم اپنی راہ لو میں اپنی راہ لیتا ہوں۔ عمر جست و خیز کرتا ہوا ایک طرف روانہ ہوا اور ماہتر دوسری طرف، اور ماہتر کہنا دوسری طرف۔ ادھر تو یہ لوگ چلے الگ الگ راہ، ادھر خبر مرگ مقرر نس جادو سحر کے طائروں نے افراسیاب کو جا کر کہی۔ افراسیاب کے اوپر غیظ و غضب نازل ہوا اور اس نے فی الفور ایک دستک دی، ایک پتلا فولاد کا زمین سے برآمد ہوا۔ افراسیاب نے ہوا میں ہاتھ لہرایا اور ایک لکھا لکھایا خط اس کے ہاتھ میں آیا، جو اس نے فوراً پتلے کے ہاتھ میں دیا اور کہا یہ میرا نامہ بیابان رکشا میں لے جا کر مہتاب جادو کو دیا۔ پتلا چلا، بیابان رکشا میں آیا مہتاب جادو کے پاس۔ مہتاب جادو نے نامہ کھولا اور پڑھنا شروع کیا۔ اے مہتاب جادو، عمر عیار اور اس کے 4 ساتھی مقرر اس کو مار کر تیرے سرحد میں آئے ہیں، تیرے جنگل کی سرحد میں آئے ہیں، تیرے جنگل کی سرحد میں آئے ہیں، بالکل غافل نہ ہونا، ان چاروں کو گرفتار کر لینا۔ پتلا تو نامہ دے کر چلا گیا، ادھر مہتاب نے بیچ جنگل میں بزور سحر ایک عالی شان مکان بنوایا، بالکل سنگ مرمر سے بھی زیادہ سفید مکان، اور کوئی سامان راحت ایسا نہ تھا جو اس نے وہاں مہیا نہ کرایا۔ فرش مکلف بچھایا، مسند زرین لگایا اور اس طرح کی تصویریں دیوار پر لگائیں کہ دیکھنے والا کہہ نہ سکے کہ یہ جو چڑیا ہے، یہ جو بادل ہے، جو پھول ہے، یہ اصلی ہے یا نقلی۔ یہ سارا ماجرا کر کے، یہ سارا انتظام کر کے مہتاب جادو باطمینان تمام بیٹھ کر تماشا دیکھنے لگا، اور پھر اس نے ایک چاند کاٹا کاغذ کا اور اس پہ ایسا سحر پڑھ کر پھونکا کہ وہ ماہ فلک کی طرح روشن ہوا اور اسے اس مکان کے دروازے پر چپکا دیا۔ تو یوں لگ رہا تھا کہ جیسے مکان کے اوپر ہی چاند آ گیا ہو۔ یہ سارا انتظام کر کے مہتاب جادو باطمینان تمام باہر کا نظارہ کرنے لگا اور مینوشی کرنے لگا، جسٹ لائک دس۔ اب مینوشی کرتے کرتے اسے ایک دم سے خیال آیا کہ یہ سب جو عیار آتے ہیں کم وقت شکل بدل بدل کر آتے ہیں، پہچانے نہیں جاتے ہیں، اس سے بہتر ہے کہ وہ تدبیر کروں کہ جیسے ہی کوئی عیار یا غیر شخص آئے پہچان لیا جائے۔ بس فوراً اس نے کاغذ کی چھوٹی چھوٹی چڑیاں کتری اور ان پر ایک ایسا سحر پڑھ کر پھونکا کہ سب زندہ ہوئی اور اڑ کر کمرے کی کارنس پر جا کر بیٹھ گئی۔ خاصیت ان میں یہ رکھی ان چڑیوں میں کہ جیسے ہی کوئی عیار یا غیر شخص آئے، ایک چڑیا گرے، آنے والے کی اصلی پہچان بتائے اور گر کے جل جائے۔ یہ انتظام کر کے مہتاب جادو باطمینان تمام اس کمرے میں بیٹھ کر باہر کا نظارہ کرنے لگا۔ اب حال عمر کا سنیے کہ جب وہ مہتاب جادو کے جنگل میں آیا تو کیا دیکھتا ہے کہ بیچ صحرا میں اتنا عالی شان مکان بنا ہوا ہے، ایک چاند اس کے اوپر چپکا ہوا ہے، یوں لگتا ہے کہ جیسے یہ آسمان کا چاند ہے بلکہ وہ بھی اس کے آگے مان ہے۔ بس یہ دیکھ کر عمر نے اپنے آپ سے کہا کہ اس صحرا کو ان کے جذب ناپاک سے پاک کر ان سب کو جل کر ہلاک کر۔ بس فوراً اپنی صورت ایک ساحل کی طرح بنائی اور اس طرف چلا۔ اب وہاں پر پکوان بن رہے تھے، کڑھاؤ چڑھے ہوئے تھے، لکڑیاں جل رہی تھیں، لوگ آگ تاپ رہے تھے، چاند نکلا ہوا تھا، سب گیت گا رہے تھے۔ جب یہ وہاں پہ پہنچا